बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरे बैक ड्रॉप में जो आप पिक्चर देख रहे हैं ये निपा वायरस की है। आप सब जानते हैं कि पिछले हफ्ते गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने हेल्थ डिपार्टमेंट्स को रेड अलर्ट जारी किया हुआ है निपा वायरस के हवाले से। पहले पंजाब हुकूमत ने और उसके बाद सिंध हुकूमत ने भी, और हो सकता है कि बाकी प्रोविंसेस भी इसकी रेड अलर्ट जारी कर दें। तो इस हवाले से मेरे व्यूवर्स ने, आप सब ने बहुत सारे क्वेश्चंस निपा वायरस के हवाले से पूछे हैं कि निपा वायरस क्या है और क्यों हमें इससे डरना चाहिए, क्या एक और पेंडेमिक आने वाला है और ये कैसे हमें मालूम होगा कि निपा वायरस की इन्फेक्शन हमें हो गई है, और निपा वायरस की इन्फेक्शन से पेचीदगियाँ क्या होती हैं, इसका इलाज क्या है और इससे किस तरह बचा जा सकता है। तो इन सब सवालात का जवाब मुख्तसरन मैं देना चाहूँगा, और जैसे जैसे मज़ीद इस पे डेवलपमेंट आती जाएगी तो वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। निपा वायरस जिस तरह के कोरोना वायरस था कि वो चमगादड़ों से और एनिमल से ये इंसानों में आ गया था, इसी तरह निपा वायरस भी एक बैट वायरस या चमगादड़ से रिलेटेड वायरस है, और इसको ज़ूनोटिक इन्फेक्शन बोलते हैं। इसको ज़ूनोटिक इन्फेक्शन बोलते हैं, यानी वो इन्फेक्शन जो कि जानवरों से इंसानों में मुंतकिल हो जाती है। इसकी बहुत ज्यादा इसके साथ एसोसिएटेड मोर्टेलिटी या इससे जो अमवात होती हैं वो काफी ज्यादा है। 40 से 70% मरीज जो कि निपा वायरस के मरीज होते हैं उनकी मौत वाकया हो सकती है। टाइम टू टाइम ये नॉर्थ ईस्ट अफ्रीका में और साउथ ईस्ट एशिया में इसके आउटब्रेक्स होती रही हैं। निपा वायरस को जो सबसे पहले उसकी आइसोलेट किया गया, इसको दरियाफ्त किया गया, तो ये लिलीज फ्लाइंग फॉक्स या फ्रूट फॉक्स जो बेट का नाम है, कंबोडिया और थाईलैंड में सबसे पहले इसको डिस्कवर किया गया था। इसके अलावा मलेशिया में जो फ्रूट वगैरह है उस पे जो इन चमगादड़ों की का पेशाब या उनका लुआब जो लगा था, तो वहां से भी ये डिटेक्ट हुआ है। इसकी इलामात क्या है, ये जब किसी को निपा वायरस हो जाए तो क्या होता है। तो निपा वायरस मरीजों में ऐसा भी हो सकता है कि कोई इलामत ना हो, एसिम्प्टोमेटिक हो, किसी को बिल्कुल ही पता ना चले, लेकिन एक दूसरे एंड पे सिवियर चेस्ट इन्फेक्शन हो सकती है, लंग्स की इन्फेक्शन हो सकती है। इसके अलावा इससे इंसेफेलाइटिस या इसके दिमाग पे इसका असर हो सकता है, जिससे इससे मौत भी वाकया हो सकती है। तो इसकी जो आम इलामात हैं, इसमें जो बुखार होता है, सर दर्द होता है, पूरे बॉडी में मसल्स पेन्स होते हैं, बदन दर्द करता है, पूरे पट्टे दर्द करते हैं। इसके अलावा उल्टी आ सकती है, गले की खराश ये हो सकती है। इसके अलावा निमोनियाज, चेस्ट इन्फेक्शंस और सीवियर रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस हो सकता है। लेकिन जो सबसे पेचीदा कॉम्प्लिकेशन है वो है इंसेफेलाइटिस, यानी जब ये इन्फेक्शन ब्रेन तक चला जाता है और वहाँ पे इन्फेक्शन करता है तो इसको वायरल इंसेफेलाइटिस बोलते हैं। इसमें होता क्या है कि मरीज पे गनूदगी आती है, ड्राउजनेस हो जाती है, उसको झटके लगते हैं और फिर ऐसे मरीज की मौत भी वाकया हो सकती है। अगर हम देखें कि निपा वायरस कब इसको यानी ये हमें पता चला कि निपा वायरस या कब ये इंसानों में ट्रांसफर हुआ, तो ये 1998 की बात है कि अपने मलेशिया में वहाँ पे जो पिग फार्म्स थे या सुअर या खिंजीर के जो फार्म्स थे, तो वहाँ पे जो काम करने वाले लोग थे वहाँ इसको निपा वायरस इनका हो गया था। उन पिग से या उन वो जो खिंजीर है उनसे, सुअर है उनसे उनको हो गया था। तकरीबन ये 256 अशखास को ये इन्फेक्शन हुआ था, और इन 256 या 256 अशखास में से, मरीजों में से
108 मरीज वो अपनी जान गंवा बैठे थे या उनकी मौत हो गई थी। और इन पिग्स को या इन सूअर को या इन खिंजीर इनको जो ये इन्फेक्शन हुई थी वो उन्होंने वो जो चीजें फ्रूट या बाकी घास वगैरह खाई थी जिसपे जो बेट है या जो चमगादड़ है उनके पेशाब आया था या उनका लुआब आया था, जब वो उन्होंने खाया तो वहां से ये इन्फेक्शन वहां जो काम करने वाले लोग हैं उनको हो गई थी। इसके बाद 1999 से फिर कोई भी 1998 में पहला आउटब्रेक हुआ था, फिर 1999 में एक और भी हुआ था छोटा सा, लेकिन इसके बाद मलेशिया में फिर कभी भी ये आउटब्रेक या ये डिजीज नहीं फैली। 2001 में बांग्लादेश में निपा वायरस की इन्फेक्शन हो गई थी और उसके बाद बांग्लादेश में तकरीबन हर साल दूसरे साल ये इन्फेक्शन होती रहती है। ये ईस्टर्न इंडिया में भी ये इन्फेक्शन आई है और पिछले महीनों ये केरला में इसकी इन्फेक्शन हो गई थी और इससे अमवात भी वाक़या हो गई थी और इसकी वजह से गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने भी निपा वायरस के हवाले से रेड अलर्ट जारी किया हुआ है। ये फैलता कैसे है, ये एक शख्स से दूसरे शख्स में कैसे मुंतकिल होता है या जानवरों से कैसे मुंतकिल होता है। तो जो पहला आउटब्रेक हुआ था मलेशिया में जो मैंने आपसे कहा और उससे फिर वो जो कुछ पिग्स या उनके मटेरियल जो सिंगापुर ट्रांसफर हो गए थे वहां भी हो गया था, तो वो उन लोगों को हो गया था जो कि पिग्स के या सुअर के जो उनके गोश्त या उनके जो काल वगैरह से जिन पे वो लोग काम करते थे वो उन्होंने उनसे यानी पिग्स से उनको इन्फेक्शन हो गई थी। तो इसके बाद जो इंडिया और बांग्लादेश में हुआ तो ये वो फ्रूट खाने से या खुराक की उन चीजों को खाने से हुआ कि जहाँ पे चमगादड़, ये जो मखसूस चमगादड़ होता है वो बैठ गए थे और वहां ने उनकी लाभ थी या उनके पेशाब उस पर लग गया था, तो उनके खाने से इंडिया और बांग्लादेश में ये हुआ था। ये जानवरों से इंसानों को होता है, एक तरीका ये होता है जो कि ज़ूनोटिक इन्फेक्शन इसको बोलते हैं। इन जानवरों में जिस तरह के मैंने पहले कहा फ्रूट बेट्स, पिग्स, सुअर, इसके अलावा घोड़ों, डोमेस्टिक एनिमल्स जिस तरह के घोड़े हैं या भेड़ बकरियां हैं, केट्स, बिल्लियां और कुत्ते, तो इनसे भी इंसानों को ये मुंतकिल हो सकता है। ये इन्फेक्शन अगर वो एनिमल्स वो चीजें खा लें कि जिसपे भेड़ की उसके लुआब या उसका पेशाब आया हो और वो इन्फेक्टेड हो गए हो, चाहे वो घास है चाहे वो खाने की वो चीज है, अगर ये जानवर खा लेते हैं तो इन जानवरों से इंसानों को ये मुंतकिल हो जाता है और इसको ज़ूनोटिक इन्फेक्शन बोलते हैं। इसके अलावा अगर किसी शख्स को निपा वायरस इन्फेक्शन हो गई है तो उसकी फैमिली मेंबर जो उसके साथ हैं या जो हॉस्पिटल चले गए, जो उसका इलाज कर रहे हैं या जो उसको देखने के लिए आ गए, तो उनको भी इन्फेक्शन हो सकती है। तो एक तो एनिमल से ह्यूमन बींग्स को और उसके बाद इंसानों से इंसानों को ये इन्फेक्शन होती है। ये तकरीबन ऐसे ही है जिस तरह की कोरोना के शुरू में वो चमगादड़ों से वो इंसानों को आ गया था, फिर एक इंसान से एक शख्स से दूसरे शख्स को हो रहा था। तो ये तो हो गया कि जिस तरह ये फैलता है। और सबसे पहले 1998 में मलेशिया में इसका आउटब्रेक हुआ था। तब इसका इंक्यूबेशन पीरियड क्या होता है? इंक्यूबेशन पीरियड इस चीज को बोलते हैं कि जब किसी शख्स को इन्फेक्शन होता है और इन्फेक्शन के बाद फौरन इलामात जाहिर नहीं होती, तो जिस दिन इलामात जाहिर होती हैं तो ये जो अरसा के जिस अरसे में वो कोई भी वायरस या बैक्टीरिया उस बॉडी में रहता है और इसके बाद जब वो बीमारी पैदा करता है, इस ड्यूरेशन को इंक्यूबेशन पीरियड बोलते हैं। तो निपा वायरस का इंक्यूबेशन पीरियड 4 दिनों से लेकर 14 दिनों तक हो सकता है और कभी कभार ये 45 दिनों तक भी बढ़ सकता है। यानी जिसको आज निपा वायरस इन्फेक्शन खुदा न खास्ता हुई तो 4 दिनों के बाद उसमें इलामात होती हैं या फिर 2 हफ्तों तक उसके इलामात पैदा हो जाती हैं और कभी कभार ये 45 दिनों तक भी ये इंक्यूबेशन पीरियड जा सकता है। जिस तरह के मैंने कहा कि इसमें जो सबसे पेचीदा कॉम्प्लिकेशन है वो इंसेफेलाइटिस है, या जब दिमाग टिश्यू पे जब ये ब्रेन पे जब ये अटैक करता है तो अमूमन इससे लोग मुकम्मल तौर पे इंसेफेलाइटिस से रिकवर कर जाते हैं, लेकिन 20% लोग ऐसे होते हैं कि जिनको निपा वायरस इंसेफेलाइटिस हो गई हो तो उनमें
بعد میں مرگی کے جھٹکے وغیرہ آ سکتے ہیں, کبھی کبھار ان کو سائکیٹرک چینجز بھی آ سکتی ہیں, اس کی پرسنالٹی چینجز بھی لیٹر آن ہو سکتی ہیں. ریلیپس, ان میں دوبارہ بھی انفیکشن آ سکتا ہے. اور اس کے علاوہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ ایک کسی شخص کو نیپا وائرس انفیکشن ہوا, وہ اس سے خوش قسمتی سے ریکور ہوا, لیکن کئی مہینوں بعد یا 1-2 سال بعد اس میں انسیفلائٹس کے یا جس کو ڈیلیڈ آنسٹ انسیفلائٹس بولتے ہیں, اس کے علامات آ سکتی ہیں. تو یہ تو اس نیپا وائرس ہے کیا, کیسے پھیلتا ہے, پہلے کہاں پہ ہوا, اس کے کیا علامات ہیں, اس کی کیا پیچیدگیاں ہیں, ہم نے یہ چیزیں ڈسکس کر لی. اب جنہوں نے پوچھا ہے کہ نیپا وائرس کی تشخیص کیسے ممکن ہے, تو ایک تو علامات ہوتی ہیں کہ کوئی شخص ہوگا, اس کو اچانک زکام, بخار, بدن میں درد وغیرہ شروع ہو جائے گا, اس کے بعد پھر چیسٹ انفیکشن, اور اس کے بعد پھر اس کو مرگی کے دورے آنے یا بے ہوشی مرگی کے دورے آنے شروع ہو سکتے ہیں, جس کو انسیفلائٹس بولتے ہیں. ایک تو یہ سمٹمز ہیں, لیکن یہ سمٹمز بہت ساری بیماریوں میں ہوتے ہیں. ضروری نہیں ہے کہ جس کو بھی یہ علامات ہوں, جس کو بھی زکام ہو, وہ نیپا وائرس ہی ہے. اس کے بہت ساری وجوہات ہوتی ہیں. تو جو اس کے اسپیسیفک ٹیسٹ ہیں وہ ہوتا ہے اینٹی نیپا اینٹی باڈی با ایلیزا. جس طرح کے عموماً ہم بات کرتے رہتے ہیں کہ ہیپیٹائٹس بی کا ایلیزا ٹیسٹ ہوتا ہے, یا باقی انفیکشنز کے ایلیزا ٹیسٹ ہوتے ہیں, بلڈ کا ٹیسٹ ہوتا ہے, اینٹی باڈیز. تو اسی طرح اینٹی نیپا اینٹی باڈیز بھی ٹیسٹ ہو سکتا ہے, اور یہ کیا جاتا ہے. اس کے بعد پی سی آر, یہ کنفرمیٹری ٹیسٹ ہے. یہ بتا دیتا ہے کہ پی سی آر میں نیپا وائرس کسی شخص میں ہے کہ نہیں ہے. اس کے علاوہ ریسرچ پرپسز میں اس کا سیل کلچر بھی اس وائرس کا کیا جاتا ہے. جس طرح کہ میں نے کہا کہ اس میں موت کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ جب انسیفلائٹس ہو جائے, جب یہ انفیکشن برین کو چلی جائے, تو اس میں جھٹکے آتے ہیں, اور 24 سے 49 گھنٹوں میں, یعنی 1 سے 2 دنوں میں بے ہوشی ہو جاتی ہے. اور پھر بدقسمتی سے 40 سے 75% لوگ جن کو انسیفلائٹس ہو چکا ہے, ان کی موت واقعہ ہو جاتی ہے. تو یہ بات ہے. تو اس کی اموات کی شرح کورونا سے بہت زیادہ ہے. کورونا میں جو اموات ہوتی تھی وہ موسٹلی لنگز انفیکشن, یا جو سائٹوکائن سٹارم اس کو بولتے تھے, کہ جب امیونٹی رسپونڈ کرتی تھی انکنٹرول ہو جاتی تھی. یہاں پہ جو موت ہوتی ہے وہ انسیفلائٹس کی وجہ سے ہوتی ہے. اس کا علاج کن دوائیوں سے ممکن ہے, تو بدقسمتی سے نیپا وائرس کا ابھی تک کوئی بھی علاج موجود نہیں ہے. ایسے کوئی بھی اینٹی وائرل یا ایسی دوائیاں نہیں بنی ہے جو کہ نیپا وائرس میں استعمال کی جا سکے. تو ایک تو یہ بدقسمتی کی بات ہے. تو سب کچھ جتنا بھی ہے وہ پریونشن کا رول ہے کہ اس سے بچا جائے. تو اس سے بچنے کے لیے بدقسمتی سے دوسری بات یہ کہ اس کی کوئی ویکسین بھی اویلیبل نہیں ہے. کورونا کی بہت سکسیسفل ویکسین آئی اور اس نے بہت سے لوگوں کو بچایا, لیکن نیپا وائرس کی کوئی ویکسین ابھی تک موجود نہیں ہے. تو جتنے بھی ہیں وہ پریونٹیو میجرز ہیں, یعنی کس طرح نیپا وائرس سے بچا جائے. تو پریونٹنگ میجرز کے 3 بڑے بڑے لیئرز ہیں. ایک تو یہ ہے کہ بیٹ سے ہیومن ٹرانسمیشن, یعنی جہاں پہ چمگادڑوں کا ڈیرے ہوتے ہیں, اسپیشلی جو ہمارے رورل ایریاز ہیں یا جو ویران جگہ ہوتی ہیں, گھروں میں بھی عموماً چمگادڑ ہوتے ہیں. تو اگرچہ ایک مخصوص چمگادڑ سے ہوتا ہے, لیکن چمگادڑ سے چمگادڑ کو بھی انفیکشن ٹرانسفر ہو سکتی ہے. تو چمگادڑوں سے بچاؤ بہت امپورٹنٹ ہے. اور جہاں پہ چمگادڑوں کو یعنی اس کا ساتھ وہ جو ورکرز ہوتے ہیں, جہاں پہ چمگادڑز پہ کوئی ریسرچ اور کوئی چیز ہوتی ہے, تو وہاں بھی ان سے بچنے کے لیے ضروری ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اگر چونکہ ہم نے کہا کہ یہ فروٹ وغیرہ پہ جہاں پہ چمگادڑوں کی پیشاب آیا ہو, یورین آیا ہو, لعاب آیا ہو, تو اگر فروٹ ویجیٹیبلز وغیرہ جتنی بھی چیزیں ہم کھائیں, اگر وہ تھوڑے سے خراب ہیں, اس پہ کٹ لگے ہیں, تو اس کو بھی نہیں کھانا چاہیے. اس کے علاوہ جو بھی ہم یہ فروٹس وغیرہ چیزیں کھائیں, ان کو صحیح طریقے سے صاف کر کے کھائیں. تو ایک تو یہ امپورٹنٹ بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ریڈیوسنگ دی رسک آف اینیمل ٹو ہیومن ٹرانسمیشن, یعنی جو باقی جانور ہیں, پگز ہیں, یہ جس میں ڈومیسٹک اینیملز ہیں, ان سے کس طرح انسانوں کو ٹرانسفر بن کیا نہ کریں. تو جہاں پہ ان اینیملز کے ساتھ کام ہوتا ہے, یا ان کو انڈسٹری جہاں پہ ورکرز ہوتے ہیں, تو ان کو پراپر حفاظتی سسٹمز, گلاوز وغیرہ چیزیں یوز کرنی چاہیے. پھر تیسرے لیئر جو ہے وہ ہے کہ انسان سے انسان کو کیسے اس کو بچایا جائے.
تو ہم پچھلے 2-2.5 سالوں میں ہم پوری قوم پوری دنیا بڑی ٹرین ہو گئی ہے ہاؤ ٹو اوائڈ کورونا ٹرانسمیشن، کورونا سے کس طرح بچے جائیں. ماسک ہے، سوشل ڈسٹینسنگ ہے، بھیڑ سے بچنا ہے، اگر کسی کو علامات ہیں تو اس سے بچنا ہے. اور جو جہاں پہ اگر کسی کو یہ علامات ہیں تو ہاسپٹل جانا ہے یا پھر اس نے بھیڑ سے بچنا ہے، تو یہ تمام حفاظتی میجرز یہاں بھی لاگو ہوتے ہیں. اور جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ جو ہیلتھ کیئر ورکرز ہیں جہاں پہ یہ کام کرتے ہیں، جن پہ اگر کوئی سسپیکٹڈ مریض آ جاتا ہے تو وہ کیا کریں گے. تو ان کے لیے وہی پی پی ای جو کہ پرسنل پروٹیکشن اکوپمنٹ جو ہوتی ہے کہ وہ پورے وہ ڈریس پہنتے ہیں اپنے، وہ جو ہے نا وہ پورے جو کورونا میں جو ہم کرتے تھے تو اسی طریقے سے یہ کرنا چاہیے ہوگا. اگر یہ نہیں کریں گے تو پھر انفیکشن ہو سکتی ہے. تو ویورز جنہوں نے مجھ سے سوال کیے تھے تو آئی ہوپ کہ ان کو میں جواب دے چکا ہوں کہ نیپا وائرس کورونا کی طرح کا وائرس ہے جو کہ چمگادڑوں سے اینیملز کو اور چمگادڑوں سے اور پھر یہ ہیومن بینگز کو یا جہاں جس چمگادڑ نے جس فروٹس کھانے کی چیزوں پہ اگر ٹچ کر گئے ان کو انفیکشن ہے تو ان کے کھانے سے ہو سکتا ہے. اس کی ابھی تک کوئی ویکسین اویلیبل نہیں ہے، کوئی دوائی اویلیبل نہیں ہے. اس کے ساتھ انسیفلائٹس جو بہت خطرناک پیچیدگی ہوتی ہے اور 40 سے 75% لوگ جن کو انسیفلائٹس ہو جاتا ہے ان کی اموات کیا ہو جاتی ہے. علامات اس کی وہی ہے کہ جس طرح کے کسی کو بخار ہوتا ہے، بخار، زکام، گلے میں درد، اس کے بعد پھر اس کو الٹی وغیرہ آ سکتی ہے، سینے میں تھوڑی سی انفیکشن ہو سکتی ہے، لیکن پھر چند دنوں کے بعد اس کو انسیفلائٹس ہو جاتا ہے، اس کو بے ہوشی ہوتی ہے، سر درد ہوتا ہے، پھر دورے پڑتے ہیں اور اللہ نہ کرے 40 سے 75% لوگ انسیفلائٹس کے مر جاتے ہیں. یہ 1998 میں اس کا پہلا آؤٹ بریک ملیشیا میں ہوا، اس کے بعد وقتاً فوقتاً اس کے آؤٹ بریکس ہوتے رہے ہیں اور ابھی ریسنٹلی انڈیا میں اس کے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں. پاکستانی گورنمنٹ نے بھی ریڈ الرٹ اس لیے جاری کیا ہوا ہے کہ ہمارا انٹریکشن ہوتا ہے اور یہاں چونکہ یہ ہمارے نائبرز ہیں تو کوئی رسک ہے کہ اینیملز کے ذریعے سے یہ انفیکشن پاکستان میں ٹرانسفر ہو جائے. اس کی جو تشخیص ہے وہ اینٹی باڈیز اور جو پی سی آر کے ذریعے، پی سی آر جس سے کنفرمیٹری ٹیسٹ ہے، تو اگر خدا نخواستہ ایسا ہوا ہے کہ کوئی ان کانٹیکٹ ہوا ہے اینیملز کے ساتھ یا ایسے کوئی علامات ہیں اور کسی کو شک پڑ رہا ہے تو یہ ضروری ہے کہ ہاسپٹل جا کے رپورٹ کیا جائے اور اپنی فل تسلی کی جائے کہ خدا نخواستہ کسی کو نیپا وائرس تو نہیں ہے. تو یہاں پہ میں اینڈ کروں گا. انشاءاللہ جیسی مزید اس کے بارے میں اپڈیٹس آتی رہیں گی وہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ آپ کو، آپ کے عزیزوں کو، آپ کے ارد گرد رہنے والوں کو اور ہم سب پاکستانیوں کو، ہماری پوری دنیا کو ایسی آفات سے اللہ تعالیٰ بچائے رکھے. اللہ ہم سب کو ایمان، زندگی اور صحت نصیب کرے. آمین. خدا حافظ.